Subscribe to our channel and press the bell icon. अस्सलाम वालेकुम अज़ीज़ तलबा व तालिबात। सर अब्दुल खान इस यूट्यूब चैनल में आप तमाम का इस्तकबाल है। 11th उर्दू फर्स्ट टर्म सॉल्व एग्ज़ाम पेपर मजूज़ा खाकी के मुताबिक मशक़ी सरगर्मी नामा उर्दू युवक भारती स्टैंडर्ड 11th 11वीं जमात के लिए है। चलिए शुरुआत करते हैं। सवाल नंबर 1, अलिफ दर्ज झैल दरसी इक़्तिबास का बग़ौर मुताला करके दी गई सरगर्मियाँ मुकम्मल कीजिए। पहला है दर्ज झैल मुतालबे वाले मुहावरे इक़्तिबास से तलाश करके लिखिए। पहला है दिलासा देना, हिम्मत बंधाना, रोना, गिड़गिड़ाना, मुश्किल व दुश्वार करना, मुसीबत होना। राविये शीरीं ज़बा ये दास्तां यूँ बयान करता है कि ताजुल मुल्क ने ठाठ खलंदराना किया और चेहरे पर राख मल फिर खुदा का नाम लेकर चल निकला। बाद कई रोज़ की एक ऐसी वादी पुरखार में कि जिसकी इंतहा न थी, तारीकी से हरगिज़ दिन रात में फ़र्क मालूम न होता था, सफ़ेदी और स्याही में ज़र्रा भी इम्तियाज़ न किया जाता था। वहाँ जा वारिद हुआ और अपने दिल को ढारस देकर कहने लगा, ऐ अज़ीज़, ये पहली ही बहरे मुसीबत के लहर है। तुझको अभी दरिया का दरिया तैरना है। हिम्मत की कमर चुस्त बांध और समंदर के मानिंद अपने आप को इस आतिश कदे में डाल, देख तो खुदा क्या करता है। ये सोचकर आखिर इस सहरा में चल निकला। जो कदम पड़ता था कांटा गड़ता था, हर गाम पे आह व नाला करता था। गर्ज इस जंगल खूंखार में जो जाहिलों के दिल से तारीक तर था, दरिंदों का मस्कन पुरखतर था। अगर एक दम वहाँ आफ्ता आए तो अपना नूर खो जाए। हर तरफ अजदहे भूखे प्यासे मुंह खोले पड़े थे, गोया खाली घरों के दरवाजे। मुद्दत तक शहजादा दाहिने बाएं चारों तरफ दौड़ता फिरा। झाड़ियों की रगड़ से बर्दन छिल गया, हर एक अज़ू से लहू टपकने लगा। फूल से तलवे इसके बबूल के कांटों से छिद गए। सामने से एक देव पहाड़ सा बैठा नजर आया। वो समझा ये पहाड़ है। जब नज़दीक पहुंचा दफतन इस जालिम ने अपने ख़द को बुलंद किया। हम सरे फलक हो गया और मारे खुश के बादल सा गरज कर बोला कि तसद्दुक़ जा हो जाऊँ मैं रज़्ज़ाक़ के और क़ुरबान हूँ उस खालिक के कि जिसने ऐसा लुक़मा लतीफ़ मुझे देव कसीफ़ के वास्ते घर बैठे भेजा। ये कहकर शहज़ादे से मुखातिब होकर बोला कि इस अय्याम जवानी में किसने तुझे उरूस अजल का मुश्ताक़ किया और हलावत ज़िंदगानी को तुझ पर शाख किया, जो तू शहर हयात को छोड़कर पाए ख्वाहिश से वीराने मौत में आया। शहज़ादा इसकी हेबत से थर्राया, चेहरे का रंग पतंग सा उड़ गया, मुंह पर हवाइयाँ छूटने लगी। कहा, ऐ देव, तू मेरा हाल क्या पूछता है कि ज़िंदगी इस दुनिया फ़ानी की मुझ पर वबाल हुई है। अगर मुझे अपनी जान अजीज़ होती तो मैं हरगिज़ आपके मौत के पंजे में न डालता और तुझसे खूंखार के आदाम में गिरफ़्तार न होता। मुझको इस ज़िंदगी की सऊबत से छुड़ा और बिला तवक़्क़ुफ़ मेरा काम तमाम करके मुझ पर इस साथ की ज़ीस्त 100 बरस की मशक्क़त के बराबर है। देव को इसकी दर्द अंगेज़ बातों पर रहम आया। हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम की कसम खाई और ये बात ज़बान पर लाया कि ए आदमज़ाद, मैं तुझे हरगिज़ रंजीदा खातिर न करूँगा, बल्कि अपनी पनाह में रख कर जिस मतलब के वास्ते निकला है इसमें कोशिश और मदद करूँगा। दूसरा सवाल है, खाका मुकम्मल कीजिए। सहरा की खसूसियात। तीसरा, इक़्तिबास से मुतज़ाद अल्फाज की 2 जोड़ियाँ तलाश करके लिखिए। चौथा, अल्लाह की कुदरत से मायूस नहीं होने के बारे में इजहार ख़याल कीजिए। जवाबात है, अलिफ का जवाब है, पहला है दिलासा देना, हिम्मत बंधाना। इसका जवाब है ढारस देना, रोना, गिड़गिड़ाना, नाला करना, मुश्किल व दुश्वार करना, शाख करना, मुसीबत होना, वबाल होना। दूसरे का जवाब है सहरा की खसूसियात, पुरखार, खौखार, इंतहाई तारीक, पुरखतर। तीसरा है सफ़ेदी, स्याही,
लतीफ़ कसीफ़। चौथे का जवाब है कायनात की हर शय को तगय्युर व तबद्दुल लाहक है। कोई शय हमेशा एक सी हालत में नहीं रहती और ये तगय्युर तबई सूरतों में होता है और गैर तबई हालतों में भी। दिन के बाद रात, उजाले के बाद अंधेरा और इसी तरह दर्जे हरारत की तब्दीलियाँ। इन सतूर की तहरीर का मकसद दिए गए मजमून मौजू को बयान करना है। हर किसी को बयान करदा हकीकतों की रोशनी में ज़िंदगी की इस हकीकत को समझ लेना चाहिए कि ये नशीब व फराज और तामीर व तखरीब के मराहिल से गुज़रती है। यही मामला दौलत और सरमाए का भी है। आज किसी के पास बहुत है, ज़रूरी नहीं है कि इसके पास हर वक्त इतना ही रहेगा। वक्त के साथ वक्त के साथ इसमें कम भी हो सकती है और ज़्यादती भी। यही कुदरत का उसूल है। यही मामला सेहत और दीगर मामलात का है। लिहाजा किसी भी चीज़ की कमी में हमें मायूस नहीं होना चाहिए, हर हाल में हौसला रखना चाहिए। ये हकीकत है कि उजाले के बाद अंधेरा होता है, लेकिन ये भी तो एक मुसल्लमा व वाज़ेह हकीकत है कि अंधेरे के बाद उजाला ही होता है। सवाल नंबर 1 का बे है। दरसी इक़्तिबास पढ़कर सरगर्मियाँ मुकम्मल कीजिए। वक़ू के लिहाज से ज़ैल के बयानों को तरतीब से लिखिए। पहला है, मनाजिर से मुतासिर होकर हुसैन ने ज़मरुद को पुकारा। दूसरा, ज़मरुद से हुसैन की मुलाकात हुई। तीसरा, हुसैन ने नहरों के किनारे सोने चांदी के तख्त देखे। चौथा, हुसैन ने खुशियाँ बिखेरने वाले महल देखे। इक़्तिबास पढ़ते हैं, ये फ़िरदौस बरी से है। हुसैन ने नहायत हैरत व जोश से देखा कि इन चमनों में जा बजा नहरों के किनारे सोने चांदी के तख्त बिछे हैं, जिन पर रेशमी फूलदार कपड़ों का फर्श है। लोग पुरतकल्लुफ़ गाँव तकियों से पीठ लगाए बैठे हैं और जन्नत की बेफिक्रियों से लुत्फ़ उठा रहे हैं। लड़के कहें तो सामने दस्त बस्ता खड़े हैं और सुधाए या कुदरत के सिखाए हुए तयूर फलदार दरख्तों से मेवे तोड़ तोड़ कर लाते हैं और इनके सामने रख कर उड़ जाते हैं। यह आलम देखकर हुसैन के दिल में एक जोश व वलवला पैदा हुआ। इसने किसी कदर बुलंद आवाज़ से कहा, बेशक फिरदौस बरी यही है, यही है। यहीं आके नेकोकारों और ईमानदारों को अपने आमाल नेक का सिला मिलता है। मगर अफसोस ए ज़मरुद, तू कहाँ है? ये जुमला नातमाम ही था कि पास के चमन के फूलों के नीचे से एक शीरीन व दिलकश आवाज़ ने कहा, तू अभी जन्नत के चमनों को ही देख रहा है, ज़रा महलों और खसरों को भी नज़र उठाकर देख। हुसैन ने नज़र उठाकर देखा। इसे नज़र आया कि ये इमारतें बागों से भी ज़्यादा मसरत अंगेज़ हैं। बाज़ बिल्कुल सोने की, बाज़ मूंगे की और बाज़ मोतियों की नज़र आती है। ये तमाम मकानात जो हस्बे हैसियत महल और खसर के लफ्ज़ से ताबीर किए जा सकते हैं, इन्हीं में कोई फ़िरोज़े का, कोई ज़मरुद का, कोई याकूत और कोई हीरे का है। मोती के महल जिनमें से एक ख़ास हुसैन के लिए है, ऐसे आबदार रंग में रंगे हुए हैं कि नीचे से ऊपर तक एक ही मोती में तरशे हुए मालूम होते हैं। हुसैन इन महलों को देखकर ज़रा देर मबहूत खड़ा रहा, मगर होश आते ही इस ख़ास महल की तरफ बढ़ा जिसकी निस्बत इसने सुना था कि ख़ास इसके लिए है, जिसमें ज़मरुद के मिलने की इसे उम्मीद थी। अब इसके जज्बात दिली इस जोश व खरोश से ज़मरुद की तरफ मुतवज्जा थे कि इसने न किसी चीज़ की तरफ नज़र उठाई, न किसी शामान इशरत को देखा, सीधा इसके महल के दरवाज़े पर जा पहुंचा। ज़मरुद भी इस्तकबाल के लिए महल से बाहर निकल आई थी और एक गैर मामूली मगर नहायत दिलरुबा व वज़ा से खड़ी थी। आंखें दो चार हुई थी कि बेख्तियारी के जोश में दोनों की ज़बान से एक दूसरे का नाम निकला। हुसैन तो महव हैरत था ही, ज़मरुद के चेहरे से भी एक गैर मामूली जोश व मसरत नुमाया थी। हुसैन फ़र्त मोहब्बत से बेख्तियार होकर रोने लगा। इसकी सांस से रोने का पता पाके ज़मरुद ने कहा, हुसैन, यहाँ रोना हराम है, बस अब आंसू पोंछ डालो। पहले का जवाब है अलिफ,
حسین نے نہروں کے کنارے سونے چاندی کے تخت دیکھے۔ دوسرا، مناظر سے متاثر ہو کر حسین نے زمرد کو پکارا۔ تیسرا، حسین نے خوشیاں بکھیرنے والے محل دیکھے۔ چوتھا، زمرد سے حسین کی ملاقات ہوئی۔ دوسرا سوال ہے، شب کی خاکہ مکمل کیجئے۔ محلوں میں استعمال ہونے والے قیمتی پتھر۔ تیسرا ہے، ذیل کے مطلب والے الفاظ اقتباس سے تلاش کر کے لکھیے۔ تربیت یافتہ، حیرت زدہ۔ دوسرے کا جواب ہے، محلوں میں استعمال ہونے والے قیمتی پتھر: فیروزہ، یاقوت، زمرد، ہیرا۔ تیسرے کا جواب ہے، تربیت یافتہ، سدھائے، حیرت زدہ، مبہوت۔ چوتھا سوال ہے، فانی دنیا کی عارضی رونقیں ہمیں جنت سے دور کر رہی ہے، اس بارے میں اپنا اظہار خیال کیجیے۔ اس کا جواب ہے، روئے زمین پر بسنے والے انسانوں کی کثیر تعداد کا یہ عقیدہ ہے کہ دنیا کی اس زندگی کے خاتمے کے بعد ایک اور مرحلہ ہوگا اور وہ کبھی ختم نہیں ہونے والا ہوگا۔ یعنی آخرت کی اس زندگی کے مقابلے دنیا کی یہ زندگی انتہائی معمولی ہے، پھر بھی انسان اس کے شب و روز میں اتنا زیادہ مصروف ہوتا ہے کہ آخرت کی زندگی اور روز محشر کے حساب کتاب کو فراموش کر بیٹھا ہے۔ شاید انہیں دنیا کی رونقیں آخرت کے وعدوں کے سامنے زیادہ پائیدار نظر آتی ہے، حالانکہ ہر کوئی جانتا ہے کہ دنیا کی رونقیں ہی رہیں، دنیا اور اس سے متعلق تمام چیزیں فنا ہو جانے والی ہیں۔ اسلامی تعلیمات میں موت کے بعد قبر میں پیش آنے والے مراحل، قیامت، حساب کتاب، جنت، جہنم وغیرہ ذکر اتنی تفصیل اور وضاحت سے ہوا ہے کہ کسی اور مذہب کی تعلیمات میں اس کی نظیر نہیں ملتی۔ اس کے باوجود مسلمانوں نے بھی دنیا ہی کو ترجیح دینے کو کامیابی سمجھ رکھا ہے۔ مذکورہ بالا ذہنی و فکری بیماری کا ایک ہی علاج ہے کہ ہم اللہ کی طرف پلٹیں اور اسی کی بنائی ہوئی بتائی ہوئی شاہراہ پر دوڑیں۔ سوال نمبر 1 کا جیم ہے، غیر تدریسی اقتباس پڑھ کر سرگرمیاں مکمل کیجیے۔ پہلا ہے، شب کی خاکہ مکمل کیجیے۔ حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی اخلاقی خوبیاں۔ ام المومنین حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے بچپن سے جوانی تک کا زمانہ اس ذات اقدس کی صحبت میں بسر کیا جو دنیا میں مکارم اخلاق کی تکمیل کے لیے آئی تھی۔ چنانچہ حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا اخلاقی مرتبہ نہایت بلند تھا۔ وہ نہایت سنجیدہ، فیاض، خانے، عبادت گزار اور رحم دل تھیں۔ حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی ذات میں قناعت اور شکر گزاری دونوں مجتمع تھی۔ انہوں نے اپنی ازدواجی زندگی بڑی اسرت اور فخر و فاخر سے بسر کی، لیکن کبھی شکایت کا کوئی حرف زبان پر نہ لائیں۔ بیش بہا لباس، گراں قیمت زیور، عالی شان عمارت، لذیذ الالوان نعمت، ان میں سے کوئی چیز شوہر کے ہاں ان کو حاصل نہیں ہوئی۔ وہ دیکھتی تھی کہ فتوحات کا خزانہ سیلاب کی طرح ایک طرف سے آتا اور دوسری طرف سے نکل جاتا ہے، تاہم کبھی ان کی طلب ان کو دامنگیر نہ ہوئی۔ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کی وفات کے بعد ایک دفعہ انہوں نے کھانا طلب کر کے فرمایا کہ میں کبھی سیر ہو کر نہیں کھاتی کہ مجھے رونا نہ آتا ہو، یعنی جب بھی سیر ہو کر کھا لیتی ہوں تو مجھے رونا آتا ہے۔ ان کے ایک شاگرد نے پوچھا، وہ کیوں؟ فرمایا، مجھے وہ حالت یاد آتی ہے جس میں حضرت صلی اللہ علیہ وسلم نے دنیا کو چھوڑا۔ خدا کی قسم دن میں 2 دفعہ کبھی سیر ہو کر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کھانا نہ کھایا تھا۔ دوسرا سوال ہے، حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ نے اپنی ازدواجی زندگی بڑی اسرت اور فخر و فاخر سے بسر کی، لیکن کبھی شکایت کا کوئی حرف زبان پر نہ لائیں۔ اس بیان کی روشنی میں ہمارے معاشرے کی خواتین کے رویے کا حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ کی سیرت سے موازنہ کیجیے۔ پہلے کا جواب ہے، حضرت عائشہ رضی اللہ عنہ کی اخلاقی خوبیاں: فیاض، خانے، عبادت گزار، رحم دل۔ دوسرے کا جواب ہے، حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی بڑی لاڈلی بیٹی تھی اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی انتہائی محبوب بیوی تھیں۔ انہوں نے اپنی ازدواجی زندگی بڑی اسرت و تنگی اور فخر و فاخر میں بسر کی، لیکن آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے کبھی کوئی شکایت نہیں کی۔ اس معاملے میں ہمارے معاشرے کی خواتین کا رویہ بالکل برعکس نظر آتا ہے۔
ان کے اندر صبر و شکر کے مادے کی کمی نظر آتی ہے۔ وہ اپنے شوہر سے ضروریات زندگی کی کمی کا شکوہ بار بار کرتی ہیں، یہاں تک زوجین کے درمیان جھگڑے کی نوبت آ پہنچتی ہے۔ اور ایسا نہیں ہے کہ حالات و معاملات میں خواتین صبر نہیں کرتی، لیکن ان کے صبر کی مدت بڑی قلیل ہوتی ہے۔ میں نے ایک عمر رسیدہ خاتون کو اپنے محنتی وہ ذمہ دار شوہر سے یہ کہتے سنا ہے، آخر تم نے میرے لیے کیا ہی کیا ہے۔ سوال نمبر 2 کا الف ہے، درج ذیل نظم کا بغیر مطالعہ کر کے دی گئی سرگرمیاں مکمل کیجیے۔ غیر متعلقہ الفاظ علیحدہ کر کے لکھیے۔ حق، ذکر، معجزہ، شکستہ۔ اس کا پہلے اس نعت کو پڑھیں گے اور اس کے بعد میں سرگرمیاں حل کریں گے۔ وہ جس نے تخت اوند کر دیے شاہان جابر کے، بڑھائے مرتبے دنیا میں ہر انسان صابر کے۔ دلایا جس نے حق انسان کو اعلیٰ تباری کا، شکستہ کر دیا ٹھوکر سے بت سرمایہ داری کا۔ وہ جس کا ذکر ہوتا ہے زمین و آسمانوں میں، فرشتوں کی دعاؤں میں، مؤذن کی اذانوں میں۔ وہ جس کے معجزے نے نظم ہستی کو سنوارا ہے، جو بے یاروں کا یارا، بے سہاروں کا سہارا ہے۔ ثنا خواہ جس کا قرآن ہے، ثنا ہے جس کی قرآن میں، اسی پر میرا ایمان ہے، وہی ہے میرے ایمان میں۔ دوسرا سوال ہے، حقوق انسانی کے پس منظر میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی عظمت بیان کیجیے۔ تیسرا، تشریح کیجیے۔ وہ جس کے معجزے نے ظلم ہستی کو سنوارا ہے، نظم ہستی کو سنوارا ہے، وہ جو بے یاروں کا یارا، بے سہاروں کا سہارا ہے۔ ثنا خواہ جس کا قرآن ہے، ثنا ہے جس کی قرآن میں، اسی پر میرا ایمان ہے، وہی ہے میرے ایمان میں۔ پہلے کا جواب ہے حق، صابر، ذکر، بے سہاروں، معجزہ، سرمایہ داری، شکستہ، اوندھا۔ دوسرے کا جواب ہے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی قائم کردہ حکومت کے سامنے بڑے بڑے جابر بادشاہوں کے تخت و تاج تہس نہس ہو کر رہ گئے، اور ان کی جگہ اللہ کے نیک اور انصاف پسند بندوں نے لے لی، اور انہوں نے ہر خاص و عام میں مقبولیت حاصل کی۔ یہ سب کچھ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیمات کی بدولت ہوا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک ٹھوکر سے سرمایہ داریت کا بت و افریت خاک میں مل گیا، اور سرمایہ داریت سے متاثر انسانوں کو ان کا حق اور صحیح مرتبہ حاصل ہوا۔ تیسرے کا جواب ہے حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی بعثت کے وقت اور اس سے قبل کے حالات دینی و اخلاقی اور سماجی و معاشرتی نقطہ نظر سے انتہائی ناگفتہ تھے۔ ہر طرف فسق و فجور، ظلم و ناانصافی اور انارکیت کا دورہ تھا۔ ان حالات میں تبدیلی و سدھار کے آثار نظر نہیں آتے تھے، لیکن تاریخ گواہ ہے حالات میں تغیر و اصلاح ہو کر رہی، اور یہ انقلاب صرف اور صرف آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی شخصیت کے اعجاز سے ممکن ہو سکا۔ دوسرے مصرے میں صفات بیان کی گئی ہے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم بے یار و مددگار لوگوں کے لیے حوصلہ و سہارا تھے۔ دوسرے شعر میں شاعر نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے اپنی عقیدت کا اظہار بہت ہی شاندار طریقے سے کیا ہے۔ کہتا ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی تعریف و توصیف خود قرآن بیان کرتا ہے، اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی تعریف قرآن میں ہے۔ اسی عالی مرتبت شخصیت پر نہ صرف میرا ایمان ہے، بلکہ وہ میرے ایمان کا حصہ ہے، اور حقیقت بھی یہی ہے کہ صرف کلمہ توحید لا الہ الا اللہ کے ادا کر دینے سے ایمان کی تکمیل نہیں ہوتی، کلمہ رسالت محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا اقرار بھی لازمی و ضروری ہے۔ سوال نمبر 2 کا بے ہے، درج ذیل غزل کا بغیر مطالعہ کر کے دی گئی سرگرمیاں مکمل کیجیے۔ مطلوبہ مصروں سے خاکہ مکمل کیجیے۔ پہلا ہے جس میں راہبہ کا مترادف ہے، جس میں آنسو کو موتی کہا گیا ہے، جس میں راہ کا مترادف ہے، جس میں سچائی کا مترادف ہے۔ نہیں، اب دیکھیے اس غزل کو پڑھیں گے، اس کے بعد میں اس کی سرگرمیاں کریں گے۔ نہیں کوئی تاسن احوال میری دل فگاری کا، کہوں کس کن گریباں چاک کر دکھ بے قراری کا۔ عجب نہیں اٹھ کے بے تابی سوں سر مارے کنارے پر، سنے گر ماجرا دریا ہمارے اشک جاری کا۔ تیرے غم میں نین سے جو نکلتا ہے انجو باہر،
दूजा गौहर कहाँ है जग में उसकी आबदारी का। तेरी वो इंतज़ारी है जिसे हद हो निहायत नहीं, शिकायत किस कने जाकर करूँ इस इंतज़ारी का। हुई है आरसी जोगन तेरे मुख के तस्वुर में, भभूति मुंह पे क्या दम मारती है खाक सारी का। खड़ा है रास्ती के दम में यक पग पर सौ जियो जोगी, तेरे खत सूं लगा है ध्यान सरे जोई बारी का। पली अखियाँ की कर दावात पुतली की सियाही सूं, लिखिया तेरी सिफत को ले कलम मानी निगारी का। दूसरा सवाल है गज़ल से मुबालगे का शेर तलाश करके लिखिए और वजाहत कीजिए। तीसरा तशरीह कीजिए। तेरी वो इंतज़ारी जिसे हद हो निहायत नहीं, शिकायत किस कने जाकर करूँ इस इंतज़ारी का। जवाबात में पहले का जवाब है जिसमें राहिबा का मुतरादिफ है, हुई है आरसी जोगन तेरे मुख के तस्वुर में। राहिबा जोगन, जिसमें आंसू को मोती कहा गया है। दो जा गौहर कहाँ है जग में इसकी आबदारी का। मोती गौहर। तीसरा जिसमें राख का मुतरादिफ है, भभूति मुंह पे क्या दम मारती है खाक सारी का। राख भभूति। चौथा है जिसमें सच्चाई का मुतरादिफ है, खड़ा है रास्ती के दम में यक पग पर सो जियो जोगी। रास्ती सच्चाई। दूसरे का जवाब है सनत मुबालगा, जब शेर में किसी बात को इस दर्जे बढ़ा चढ़ा कर पेश किया जाए कि अक्ल इसके वक़ूफ़ व वजूद को तस्लीम न करे तो इस शेर में सनत मुबालगा होगी। अजब नहीं उठ के बेताबी सो सर मारे किनारे पर, सुने गर माजरा दरिया हमारे अश्क जारी का। यानी शायर की विपता सुनकर दरिया साहिल पर जाकर अपना सर पीटे, ये बात बईद अज़ ख़यास है, अक्ल इसे तस्लीम नहीं करती, इसलिए इस शेर को मुबालगे की सनत है। तीसरे का जवाब है तशरीह है, दोस्त के वस्ल के लिए शायर को बहुत ज़्यादा इंतज़ार करना पड़ रहा है और इस इंतज़ार के ख़त्म होने के आसार नज़र नहीं आते। शायर इसकी शिकायत आखिर किससे करे। वाक़या ये है कि किसी ख्वाहिश या शिकोह शिकायत का इजहार अपनों ही से होता है, ख़ास तौर पर दोस्त से। माजरा ये है कि शिकायत दोस्त ही से है। अपनी इसी उलझन का इजहार शायर ने किया है। इस शेर को दोनों मानी में समझा जा सकता है, यानी इश्क़ हकीकी और इश्क़ मजाजी। सवाल नंबर 2 का जीम है, ज़ैल का ख़िता का बग़ौर मुताला करके सरगर्मियाँ मुकम्मल कीजिए। कॉलेज में हो चुका जब सब इम्तिहान हमारा, सीखा ज़बान कहना हिंदुस्तान हमारा। रग़बे को कम समझकर अकबर ये बोल उठे, हिंदुस्तान कैसा सारा जहां हमारा। लेकिन ये सब गलत है, कहना यही है लाजिम, जो कुछ है सब खुदा का, वहमो गुमा हमारा। पहली सरगर्मी है, पहले फ़िक्रे की मुनासिबत से दूसरा फ़िक्रा लिखकर खाका मुकम्मल कीजिए। ज़बान ने कहना सीखा, अकबर बोल उठे, यही कहना लाजिम है हमारा है। दूसरा है, इस ख़िता के मरकज़ी ख़याल के बारे में इज़हार ख़याल कीजिए। पहले का जवाब है, ज़बान ने कहना सीखा, हिंदुस्तान हमारा, अकबर बोल उठे, सारा जहां हमारा, यही कहना लाजिम है सब खुदा का है, हमारा है वहमो गुमा। दूसरे का जवाब है, दूसरे ख़िते में नसीहतुल मिसरा है, जो कुछ है सब खुदा का, वहमो गुमा हमारा। शायर के मुताबिक हिंदुस्तान हमारा और सारा जहां हमारा कहने वाले दोनों ही गलती पर है और दोनों वहमो गुमान में मुब्तला है। हकीकत तो ये है कि दुनिया और दुनिया की कोई चीज़ हमारी नहीं, हर चीज़ खुदा की है। हमारे कितनी ही माल और दौलत और ज़मीनों के छोटे बड़े टुकड़ों के मालिक और हकदार हो जाए, हकीकत तो ये है कि एक दिन सब का सब ख़त्म होकर रह जाएगा या तगय्युर व तबद्दुल का शिकार हो जाएगा। सवाल नंबर 3 का अलिफ है, सरगर्मी इक़्तिबास का बग़ौर मुताला करके दी गई सरगर्मियाँ मुकम्मल कीजिए। पहला है, रवा खाका मुकम्मल कीजिए। मौत के आने के वक्त और ताज़ा खुशी हासिल होती है। मौत के आने के वक्त को उम्मीद की यादगारी होती है और इसी का दिखाई देता है और इसी की और ताज़ा खुशी इसी की डैश कान में आती है और डैश और ताज़ा खुशी हासिल होती है। हम इक़्तिबास पढ़ेंगे। ऐ हमेशा ज़िंदा रहने वाली उम्मीद, जबकि ज़िंदगी का चिराग टिमटिमाता है और दुनियावी हयात का आफताब लबे बाम होता है, पाँव में गर्मी नहीं रहती, रंग फ़ाक़ हो जाता है,
मुंह पर मुर्दनी छा जाती है, हवा हवा में पानी, पानी में मिट्टी, मिट्टी में मिलने को होती है। तो तेरे ही सहारे वो कठिन घड़ी आसान होती है। इस वक्त बंद होती हुई आंखों और गफलत के दरिया में डूबे हुए दिल को तेरी यादगार होती है। तेरा नूरानी चेहरा दिखाई देता है, तेरी सदा कान में आती है, और एक नई रूह और ताज़ा खुशी हासिल होती है, और एक नई लाजवाल ज़िंदगी कि जिसमें एक हमेशा रहने वाली खुशी होगी। उम्मीद होती है ये एक तकलीफ़ का वक्त तेरे सबब से हमारे लिए मौसम बहार की आमद आमद का ज़माना हो जाता है। इस लाजवाल आने वाले खुशी की उम्मीद तमाम दुनियावी रंजों और जिस्मानी तकलीफ़ों को भुला देती है और गम की खुशी की सुबह में बदल देती है। गो के मौत हरदम जताती है कि मरना बहुत खौफनाक चीज़ है। लोग कहते हैं कि बेयकीनों को मौत की कठिन घड़ी में कुछ उम्मीद नहीं होती, मगर मैं देखता हूँ कि तेरी बादशाहत वहाँ भी है। क़यामत पर यकीन न करने वाला समझता है कि तमाम ज़िंदगी की तकलीफ़ों का अब ख़ात्मा है और फिर किसी तकलीफ़ के होने की तवक्को नहीं है। वो अपने इस बेतकलीफ़ आने वाले ज़माने की उम्मीद में नहायत बुर्दबारी से और रंजों के ज़माने के आखिर होने की खुशी में नहायत बशाशत से जान देता है। झैल के मतलब वाले अल्फाज इख्तिबास से लिखिए। ख़बरदार वो होशियार करना मौत के आसार। तीसरा है उम्मीद से मुताल्लिक़ अपनी राय बयान कीजिए। जवाबात है मौत के आने के वक्त दिल को उम्मीद की यादगारी होती है और इसी का नूरानी चेहरा दिखाई देता है और इसी की सदा कान में आती है और एक नई रूह और ताज़ा खुशी हासिल होती है। दूसरे का जवाब है खबरदार व होशियार करना, जताना, मौत के आसार, मुर्दनी। तीसरे का जवाब है उम्मीद पर दुनिया कायम है, उम्मीद ही के सहारे इंसान जीता है। जब तक इंसान है तब तक आस है। इंसान दुनिया में जो कुछ करता है इससे इसकी कुछ न कुछ उम्मीद वाबस्ता होती है। उम्मीद के ही सहारे इंसान जीता है। आगे की ज़िंदगी गुजारने के लिए भी इंसान को उम्मीद का सहारा लेना पड़ता है। सवाल नंबर 3 का बे है। झैल की सरगर्मियाँ हिदायत के मुताबिक अमल कीजिए। पहला है मच्छर के बारे में इंसान के ख्यालात को अपने जुमले में तहरीर कीजिए। जवाब है इंसान कहता है कि मच्छर बड़ा कमज़ात है, कोड़े करकट मैल कुचैल में पैदा होता है। और मच्छर की बुज़दिली तो देखो इस वक्त हमला करता है जब इंसान ख्वाब खरगोश में मस्त होते हैं, सोते पर वार करता है। अचानक हमला करना मर्दानगी नहीं है, बेइंतहा दर्जे की कमीनगी है। शक्ल सूरत में तो काला भुतना है, लंबे लंबे पाँव, बेडौल चेहरा, और अपने लंबे लंबे पाँव के ज़रिए ही इंसानों का खून चूस लेता है। दूसरे का जवाब है मच्छर की खरी खरी बातों को लिखिए। मच्छर इंसानों से कहता है कि तुम देखने में इतने भारी भरकम हो, जनाब हिम्मत है तो मुकाबला कीजिए। ज़ात व सिफ़ात न देखिए, किसी ज़ात से ताल्लुक़ हो रखता हूँ, न रंग देखिए कि मैं देखने में तो काला ज़रूर हूँ, बे रौनक सही और कमीना भी कह लीजिए, मगर मैं किस दिलेरी से आपका मुकाबला करता हूँ और किस तरह इंसानों की नाक में दम कर देता हूँ। लोग मुझ पर इल्ज़ाम देते हैं मगर मैं ऐलान करके आता हूँ, कानों में भुनभुनाता हूँ कि होशियार हो जाओ, अब हमला होगा, तुम खुद ही गाफिल हो, मेरा क्या कसूर है। तीसरे का जवाब है उठो मियाँ उठो, जागो, जागने का वक्त है, सोने का और हमेशा का वक्त अभी नहीं आया। जब आएगा तो बेफिक्र होकर सोना। अब तो होशियार रहने और कुछ काम करने का मौका है। इस बयान की वजाहत कीजिए। इसका जवाब है मुसन्निफ़ कहता है कि उठो मियाँ उठो, जागो, जागने का वक्त है, सोने का और हमेशा सोने का वक्त अभी नहीं आया है। आएगा तो बेफिक्र होकर सोना, यानी अभी बेदार हो जाओ और अपने खालिक व मालिक की हम्द सना करो और इस सुहाने वक्त की कदर करो। जब सोने का वक्त आएगा तो फिर सो लेना, अभी गफलत में मत पड़े रहो, होशियार हो जाओ और कुछ काम लो। इंसान मच्छर की सुरीली नसीहत की परवाह नहीं करता और बेफिक्र होकर सोया रहता है। हालांकि हमें अपने खुदा की हम्द सना बयान करने के लिए उठना है। वो कहता है कि अगर तुम इंसान इस तरह के साथ हम्द करने लगोगे तो हमारी कौम इंसानों को सताना छोड़ देगी और फिर तुम बेफिक्र होकर सोना। हिस्सा चाहरम क़वायद कुल नंबरात 14। सवाल नंबर 4 अलिफ। हिदायत के मुताबिक सरगर्मियाँ मुकम्मल कीजिए। पहला, दर्ज झैल जुमलों में मुफरद मुरक्कब और मखलूत जुमले पहचानिए।
پہلا ہے کہیں سے ذرا بھی بدامنی کی خبر آئی اور جیوتش سلطانی حرکت میں آ گئے۔ اس کا جواب ہے مخلوط جملہ۔ دوسرا، بدیع الزماں اس کی رعنائی اور زیبائی دیکھ کر شیفتہ اور فریفتہ ہوا۔ اس کا جواب ہے مفرد جملہ۔ تیسرا ہے حمیدہ نے اسے شیشے کی الماری میں رکھا اور اس میں مضبوط قفل ڈال دیا۔ اس کا جواب ہے مرکب جملہ۔ دوسرا ہے محاوروں کو جملے میں استعمال کیجئے۔ اوس پڑھنا، چھاتی پیٹنا، چہ مگوئیاں کرنا۔ پہلے کا جواب ہے امتحان کا خراب نتیجہ آنے پر ہماری خوش فہمیوں پر اوس پڑ گئی۔ دوسرا، جوان بیٹے کی لاش دیکھ کر ماں چھاتی پیٹنے لگی۔ تیسرا، غلط امیدوار کی جیت کے اعلان پر عوام میں چہ مگوئیاں ہونے لگی۔ تیسرا ہے ذیل کے جملوں کے استفہام کو اقرار یا انکار میں تبدیل کیجئے۔ پہلا ہے وہ کیوں ان میں شمار کیا جائے۔ دوسرا، کیا برا وقت گزر نہیں جاتا۔ تیسرا، کیا حمیدہ اسے اپنی توہین نہ سمجھے گی۔ پہلے کا جواب ہے وہ کیوں نہ ان سے الگ کیا جائے۔ دوسرا، کیا برا وقت ہمیشہ رہتا ہے۔ تیسرا، کیا حمیدہ اسے اپنی تعظیم سمجھے گی۔ چوتھا سوال ہے ذیل کی صفات سے اسم بنائیے۔ صفات: اسم سفید، سفیدی، گندا، گندگی، دبلا، دبلا پن۔ ہدایت کے مطابق سرگرمیاں مکمل کیجیے۔ پہلا ہے ذیل کے شعر میں لف و نشر سے ربط والے الفاظ کو آمنے سامنے لکھیے۔ بحر و بر میں جھاڑ دے دامن اگر تو فیض کا، خطرہ درے بے بہا ہو لال سنگے بے بہا۔ دوسرا ہے ذیل کی تعریف کے لیے ایک لفظ لکھیے۔ پہلا ہے جب شعر میں ایسے دو لفظ آئیں جن کے املے میں ایک حرف زیادہ ہو تو اسے تجنیس زائد ناقص کہتے ہیں۔ دوسرا ہے جب شعر میں ایسے دو لفظ آئیں جن کے املا ایک جیسے ہو مگر نقطوں کا فرق ہو تو اسے تجنیس خطی کہتے ہیں۔ پہلا ہے بحر و بر میں جھاڑ دے دامن اگر تو فیض کا، خطرہ درے بے بہا ہو لال سنگے بے بہا۔ اس کا جواب ہے بحر خطرہ، در موتی یعنی گوہر، بر سنگ لال یعنی قیمتی پتھر۔ وضاحت: پہلے مصرعے میں بحر اور بر میں دامن فیض ڈالنا، دوسرے مصرعے میں بحر اور بر کی چیزیں اور اس کی تبدیل شدہ شکلیں بالترتیب بیان ہوئی ہے۔ تیسرا ہے ذیل میں سے کسی ایک شعر کی تختی کیجیے۔ پہلا، محبت کا تیری بندہ ہر ایک کو اے صنم پایا، برابر گردن شاہ و گدا دونوں کو خم پایا۔ دوسرا ہے صبا خاک دل سے بچا اپنا دامن، ابھی اس میں چنگاریاں اور بھی ہے۔ اب اس کی تختی ہے پہلے شعر کی، محبت کا تیری بندہ ہر ایک کو اے صنم پایا۔ ارکان بحر میں آئے گا مفاعلن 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 مفاعلن۔ مفاعلن میں آئے گا محبت کا، تیری بن وہ، رک کو اے صنم پایا۔ مصرع نمبر 2 میں برابر گر، دنے شاہو، گدا دونوں کے خم پایا۔ دوسرا شعر ہے صبا خاک دل سے بچا اپنا دامن ابھی اس میں چنگاریاں اور بھی ہے۔ اب اس کا جواب ہے ارکان بحر فعولن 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 فعولن۔ اب یہ صبا خاک کے دل سے بچا اپنا دامن مصرع نمبر 2 میں ہے، ابھی اس مچن کا ریا او بھی ہے۔ سوال نمبر 5، حصہ پنجم اطلاقی تحریری مہارت، کل نمبرات 18۔ پہلا ہے یوم جمہوریہ کی تقریب کے لیے نظامت کا خاکہ تیار کیجیے۔ دوسرا ہے درج ذیل اقتباس کی پروف ریڈنگ کیجیے۔ مرزا غالب نے بچوں کی تعلیم و تربیت اور زبان سکھانے کے لیے ایک مثنوی خادر نامہ کے نام سے لکھی۔ یہ ہم دوسرا اقتباس لیں گے۔ پہلے دیکھتے ہیں، اس میں نمونہ ہے جشن یوم جمہوریہ، اسکول انجمن ہائی اسکول ممبئی، تاریخ 26 جنوری 2020، نظامت محترم اقبال احمد صاحب، معاون مدرس اسکول حاضہ، صدارت محترم عارف نسیم خان صاحب، رکن اسمبلی سابق کابینی وزیر مہاراشٹر، رسم پرچم کشائی بدست صدر محترم، تلاوت کلام پاک انصاری حذیفہ ابراہیم، متعلم اسکول حاضہ۔ تحریک صدارت محترم اسلم خان صاحب، معاون مدرس اسکول حاضہ۔ تائید صدارت محترم محمد امجد صاحب، معاون مدرس اسکول حاضہ۔
استقبالیہ کلمات: محترمہ شیخ ناہید صاحبہ، معاون مدرس اسکول حاضہ. اظہار خیال: محمد اسد، متعلم اسکول حاضہ. محترم انصاری رئیس احمد، معاون مدرس اسکول حاضہ. محترم یونس خان صاحب، صدر انجمن. خطبہ صدارت: محترم عارف نسیم خان صاحب. اظہار تشکر: محترم شکیل احمد شیخ صاحب، معاون مدرس اسکول حاضہ. پروگرام کی نوعیت کے لحاظ سے نظم، گیت، فلمی نغمے، رقص وغیرہ کو درمیان میں ترتیب دیا جا سکتا ہے. اب یہ دیکھیں گے نظامت کا تو ہم نے دیکھ لیا ہے. اگلا جو اہم حصہ ہے وہ پروف ریڈنگ کا ہے. اسے ہم دیکھیں گے. خلافت کمیٹیوں کے جلسوں میں گرما گرم نوک جھوک کے وقت بارہا یہ دیکھنے میں آتا ہے. ایک بار کیا ہوا کہ مرکزی خلافت کمیٹی کا اجلاس دلی میں حکیم اجمل خان صاحب کے مکان پر ہو رہا تھا. محمد علی بیمار معذور لوٹ لیٹے ہوئے تھے. مخالف صف میں ایک اور مشہور لیڈر، ایک روزنامے کے مالک، میں اپنے صاحبزادے کے اور اسی روزنامے کے ایڈیٹر بھی تشریف فرما تھے. بحث نے طول کھینچا اور یہ تینوں صاحب ناخوش اور جلسے سے اٹھ کھڑے ہوئے. محمد علی خود برجستہ پکار اٹھے، غضب ہو گیا. باپ بیٹے روح القدس تینوں خفا ہو گئے. ذہانت کے لیے بڑا میدان شعر و شاعری کا تھا. محمد علی خود بھی شاعر تھے اور شاعری کی دنیا میں نام تھا جوہر. سب سے بڑے بھائی کا تخلص تھا گوہر. فرماتے تھے کہ منجلے بھائی شوکت بے تخلص رہ جاتے ہیں، ان کے لیے تخلص تجویز کرتا ہوں اسی وزن کا اور قافیے میں شوہر. شیفتہ کی مشہور غزل نادانیوں میں ہم، پشیمانیوں میں ہم پر غزل کہنے بیٹھے تو مطلب فرماتے ہیں، کیوں شہر چھوڑ جائے دہخانوں میں ہم، مجنوں کے ساتھ ہوں گے بیابانوں میں ہم. اب اس کی پروف ریڈنگ کا جواب ہے، خلافت کمیٹیوں کے جلسوں میں گرما گرم نوک. اب یہ جھونک کو درست کرنا ہے کہ وقت بارہا یہ دیکھنے میں آتا ہے کہ ایک بار کیا ہوا کہ مرکزی، اب یہ دیکھیے یہاں پر خلافت غلط لکھا تھا، خلافت کمیٹی کا اجلاس دلی میں حکیم اجمل خان صاحب کے مکان پر ہو رہا تھا. محمد علی بیمار معذور لیٹے ہوئے تھے. مخالف صف میں ایک اور مشہور لیڈر، ایک روزنامے کے مالک، میں اپنے صاحبزادے کے اور اسی روزنامے کے ایڈیٹر بھی تشریف فرما تھے. بحث نے طول کھینچا اور یہ تینوں صاحب ناخوش اور جلسے سے اٹھ کھڑے ہوئے. محمد علی خود برجستہ پکار اٹھے. اب دیکھیے یہاں پر انورٹڈ کاما نہیں لگایا گیا تھا، اسے یہاں درست کیا گیا ہے. غضب ہو گیا. باپ بیٹے روح القدس تینوں خفا ہو گئے. ذہانت کے لیے بڑا میدان شعر و شاعری کا تھا. محمد علی خود بھی شاعر تھے اور شاعری کی دنیا میں نام تھا جوہر. سب سے بڑے بھائی کا تخلص تھا گوہر. فرماتے تھے کہ منجلے بھائی شوکت بے تخلص رہے جاتے ہیں، ان کے لیے تخلص تجویز کرتا ہوں اسی وزن اور قافیے میں شوہر. شیفتہ کی مشہور، اب دیکھیں وہاں غزل تھا، یہاں غزل ہے. نادانیوں میں نا نہیں تھا، نادانیوں میں ہم، پشیمانیوں میں ہم پر غزل کہنے بیٹھے تو مطلب فرماتے ہیں، یا سیمی کولن نہیں تھا. کیوں شہر چھوڑ جائیں گے ہم دہخانوں میں، مجنوں کے ساتھ ہوں گے بیابانوں میں ہم. تیسرا سوال ہے، اردو میں ترجمہ کیجیے. आपल्या सोबत बोलायला कोणीही नाही तर काळा पुस्तकन करा सुरुवात वाचायला. पुस्तके म्हणजे माहितीचा खजिना. पुस्तके नवनवीन गोष्टींची माहिती देतात. पुस्तके आपणास विचार करायला लावतात. ज्ञान बरोबरच आपले मनोरंजन करतात. चौथा सवाल है, किसी मजमून पर आप अपना ब्लॉग क्यों बनाएंगे, वजूहात के साथ तहरीर कीजिए. पहला सवाल है, मेरे साथ बात करने के लिए कोई भी नहीं तो निकालो किताब और पढ़ने की शुरुआत करो. दूसरा है, किताबें यानी मालूमात का ख़जाना. किताबें नई बातों की मालूमात देती है. तीसरे का तर्जुमा है, किताबें आपको सोचने पर मजबूर कर देती हैं. चौथा, तालीम के साथ तफरीह का ज़रिया पैदा करती हैं.